हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से 3 मियाँ चंद के सदर रजा सैनजादी साहब और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जनरल कौंसलर सरफराज हुसैन मोदी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो साबका जनरल सेक्रेटरी भी रहे लंबा। और महंगाई बहुत ज़्यादा हो चुकी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने जो वादे किए थे अवाम के साथ महंगाई कम करने के, टाइम से जानते हो क्या कहते हैं? जी सर बताइए। आपकी हुकूमत ने वादे किए अवाम के साथ और महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है और गरीबों का जीना दुश्वार हो चुका है अवाम के साथ। साहब बहुत शुक्रिया जी। लेकिन मैं आपकी एक सबसे पहले तस्दीक करना चाहूँगा कि गवर्नमेंट जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की है। तो ये जो हमारा वज़ीर आज़म भी मुनासब है वो हमारे जो वज़ीर आज़म ने शहबाज शरीफ हैं, तो वो मुस्लिम लीग नून के लिबनान हैं और पूरे मुल्क में जो मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट है। तो आपकी बात ये भी मैं यही करता हूँ कि भाई वाकई महंगाई बहुत ज़्यादा हो रही है, तो लोगों का जो है एक किस्म का बंद हो चुका है। तो मैं ऐसे ग्रामीण को भी जानता हूँ कि जो अपने 2 वक्त की रोटी जो है ना वो उनके लिए मुश्किल होती है। आए दिन पेट्रोल मसनूआत में इजाफा हो जाता है और उस इजाफे के पेश नज़र जो है तकरीबन रोज़मर्रा की तमाम इस्तेमाल की चीज़ें हैं उनकी कीमत बढ़ा दी जाती है। और सबसे बड़ा अलगू ये है कि भी जो दुकानदार हैं, जो करेंटे वाले हैं, जो जनरल स्टोर वाले हैं, जो सब्जियों वाले हैं या फल फ्रूट वाले हैं, उनको एक रस्मन रेट लिस्ट तो दी जाती है, लेकिन उस पे अमल दरामद तो कहीं पर जो है जरा बराबर भी नहीं नजर आ रहा। और इस मामलात में हुकूमत मेरे नजर से बिल्कुल फेल है कि वो महंगाई पर किसी किस्म का कंट्रोल नहीं कर पा रही और लोगों की जो जिंदगी है वो आए वो दुश्वार होती जा रही है। सर आप भी हुकूमत का हिस्सा है मुल्क में। देखिए जी, आप भी हमारी जो हमारे जो एक नशीस है वो सदर पाकिस्तान की नशीस है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की आप डिबेट भी देखते होंगे, आप लीडर की बयान भी देखते होंगे और उनकी तजावीज़ और उनकी मुशावरत भी देखते होंगे। और वो हुकूमत जो वफाकी है, सूबाई है, वो सूबाई लेवल पे भी और वफाकी लेवल पे भी हर जगह अपना किरदार अदा करते हुए मुशावरत देते हैं। गवर्नमेंट को ये कहते हैं कि प्लीज प्लीज उदाहरण को ख्याल करो, ये आम लोग हैं उनकी जिंदगी को मुश्किल ना बनाओ, उनको महंगाई का जो है ये तूफान बर्पा ना करो। लेकिन गवर्नमेंट जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लीडरान को कोई अहमियत भी नहीं नजर और अवाम को तो कोई अहमियत देनी है और वो अपनी डगर पे चलते चले जा रहे हैं। और मेरा नहीं ख्याल कि ये जो इस तरह की जो सूरत हाल है उसमें लोग जो है वो ज्यादा सर्वाइव कर पाएंगे। और फिर मैं तलब्बे करता हूँ पार्ट और सिपाही गवर्नमेंट को कि कोशिश करें लोगों को रिलीफ दें, ये ना हो कि ये लोग आपके खिलाफ खड़े हो जाए। सर आप क्या कहेंगे? आप पाकिस्तान मुस्लिम लीग की हुकूमत है, वज़ीर आज़म आपके वज़ीर आला पंजाब आपकी है, आपकी गवर्नमेंट है, जो महंगाई को बहुत ज़्यादा बढ़ा दी गई है, आप इस बारे में क्या कहेंगे? इसमें कोई शक नहीं है कि गवर्नमेंट मजबूरन महंगाई में इजाफा कर रही है। बाकी पीपल्स पार्टी जो है हमारी अलाई की बात है, पार्लियामानी सदर को मजे उठा रही है, हमारी गांधी की बात है और ये बड़ी जिम्मा नहीं हो सकती, ये भी हुकूमत के साथ है। और महंगाई का जो चिन्ह है इसमें शक नहीं है कि महंगाई है, लेकिन मजबूरी में हमें महंगाई करनी पड़ी क्योंकि ईरान की जंग है जो हमने सिलेक्ट की गई है वो जारी और सारी है, उसके मुश्किलात हर मुल्क को उसके अफेक्ट हो रहे हैं और उसके असरात दुनिया में पड़ रहे हैं, इसलिए हमें भी महंगाई पड़ना पड़ रही है। सर अवाम को भी कभी रिलीफ मिलेगा या नहीं? वादे तो किए थे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग ने भी बहुत सारे वादे किए हैं अवाम को, फिर रिलीफ दिया जाएगा, हर मजदूर हर आदमी जो है ना सुकून से जिंदगी गुजार सकेगा। लेकिन सर आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो सदर है वो भी हमारे साथ मौजूद है और आप भी साबका जनरल कौंसलर रहे हैं। अब तो अवाम को बिल भराना बहुत मुश्किल हो चुका है, जितने बिल आ जाते हैं। बिल्कुल ठीक फरमा रहे हैं, लेकिन इंशाअल्लाह वीडियो जमान आता रहता है, मुझको जमान आता है, जमान को जाता है
اور یہ وقت ایک جیسا نہیں رہتا، انشاءاللہ تبدیلی آئے گی اور عوام کو بہت زیادہ ملے گا، یہی حکومت ہے۔ اچھا سر، آپ بتائیے کہ آپ کو عوام لیکن مہنگائی تو بہت زیادہ بڑھتی ہے، آپ کی بھی حکومت ہے پاکستان دیکھنے نہیں لگ رہا ہمارے صدر مملکت ہے، صدر مملکت میں کوئی علاقہ کے کوئی پرائس کنٹرول جیسے نہیں ہے، وہ نہ ہی وہ براہ راست معاملات میں آتے ہیں، کیونکہ معاملات جو ہیں وہ مملکت کے معاملات ہیں، دنیا میں اپنے معاملات کو ڈیل کر رہے ہیں، ادھر سے چائنا گئے ہیں اور وہاں پر کیا کرتے ہیں سب دنیا دیکھ رہی ہے۔ انہوں نے ایران کے ساتھ معاہدے کیے، پائپ لائن کا معاہدہ کیا، گیس کا معاہدہ کیا، پیٹرول کا معاہدہ کیا، لیکن کسی گورنمنٹ نے اس کو جو ہے وہ نہیں ہونے دیا۔ ہاں، انہوں نے تو ہمیشہ یہی چاہا کہ ملک کے لوگوں کو ریلیف ملے، لیکن وہ کام آگے نہ چلنا، آگے نہ ہونا، اس کی ذمہ داری جو ہے ہماری سوائے باقی گورنمنٹ کو جاتی ہے۔ اور دوسری بات صاحب یہ فرما رہے تھے کہ ایران میں جنگ ہو رہی ہے، اور ایران میں تو مہنگائی نہیں، ایران میں تو لوگوں کو جو ہے ہر قسم کا ریلیف مل رہا ہے، وہاں پہ پیٹرول 8 روپے لیٹر مل رہا ہے، یہاں پہ جو ہے وہ 400 تک ملے گا پیٹرول، اور وہاں پہ جو روزمرہ کی چیزیں ہیں وہ انتہائی سستی ہیں۔ یار جنگ تو ایران پہ ہو رہی ہے اور آپ نے وہ پاکستان کی عوام پہ مسلط کر دی ہے، یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے۔ اپنی جو قوم ہے، اپنی جو عوام ہے، ان کا خیال کرنا چاہیے، ان کو ریلیف دینا چاہیے۔ مشکل حالات میں تو حکومتیں جو ہیں اپنی عوام کے لیے کوئی آسانی نہ پیدا کر، ایک جگہ پہ چلے ہوئے ہیں، بہانے بناتے ہیں، آئے دن کو چیز بنا دیتے ہیں، تو چیز کے لیے اب ہو جاتے ہیں، رات و رات نئے بم چل جاتے ہیں، پیٹرول کبھی 50 روپے پڑ جاتا ہے، کبھی 20 روپے پڑ جاتا ہے، کبھی 10 روپے پڑ جاتا ہے، اور اس کے ساتھ ہی تمام جو چیزیں روزمرہ کی وہ بڑی۔ انہوں نے ایران کو فلم کی بات کی، پائپ لائن کی بات کی، جب ایران پہ پابندیاں لگی تو پائپ لائن مل چکی تھی ایران کی، آگے ان پہ جب پابندیاں لگی تو ہم ان کو تیل نہیں خرید سکتے، بین الاقوامی طور پر معاہدہ ہوا، اس لیے ہم نے اس پائپ لائن کو آگے نہیں بڑھایا۔ ایک بات، دوسری بات کہ پیٹرول جو ہے ایران کے اندر سے نکلتا ہے، جبکہ پاکستان کے اندر سے پیٹرول 5% سے زیادہ نکلتا ہے، باقی 95% ہمیں خریدنا پڑتا ہے، وہ بھی ڈالروں میں پیمنٹ کرنی پڑتی ہے۔ اس لیے ہم نے یہ پابند ہو ہی لیا، انشاءاللہ جنگ جیسے ہی ختم ہوگی ہم عوام کو بہت زیادہ مکان دیں گے۔ جی ہمارے ساتھ موجود ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے وسیم انڈیا چینل کے صدر رضا سنجاتی صاحب۔ انہوں نے کہا کہ پیٹرول اور مہنگائی زیادہ ہو چکی ہے اور عوام مشکل میں ہے، اور پاکستان مسلم لیگ نون کے جنرل سیکرٹری لمبا بھی موجود تھے، ان کا بھی یہی کہنا تھا جیسے ہی جنگ بند ہوگی ایران کے اور عوام کو ریلیف دیا جائے گا۔ پاکستان مسلم لیگ نون کی کوشش ہے عوام کے لیے کہ مہنگائی کم کی ہے۔